सुनो नाज़रीन, प्रोग्राम जवाब खपे संगत मां है इम्तियाज़ मीर। सियासत जे अंदर कुछ धड़ा ठहन था ऐं मियाँ साहब जी वापसी, मैशियत ऐं कुछ नून लीग जे अंदर ये अफ़वाहूं भी आहिनि त मियाँ साहब खे चयो थो वञे त मुल्क वतन वापसि न अचिजे, छाजे करे सूरत हाल मैशियत जी बहितर न आहे। मूंखे टेलीफोन लाइन ते ज्वाइन कियो आहे सीनियर जर्नलिस्ट हैं, ऑथर हैं, लेखक हैं, एंकर पर्सन हैं, रेहाम खान साहबा मेरे साथ हैं। मैं आपको वेलकम करता हूं अपने शो में। अस्सलाम वालेकुम जी। आप जिस तरह के हालात हैं आपके सामने, मैशियत, सियासत, मियाँ साहब का आना, आपको लग रहा है कि मियाँ साहब आएंगे? जिस तरह नून लीग के अंदर भी कहा जा रहा है कि अभी मियाँ साहब को नहीं आना चाहिए क्योंकि इलेक्शन का ऐलान नहीं हुआ अभी तक, क्या कहेंगी? देखिए, नून लीग में तो जो कंफ्यूजन, जो उभाम रहा है, वही उभाम का शिकार पार्टी अभी भी है। और पार्टी को लाहौर में एक बात कही जाती है, पिंडी में दूसरी बात कही जाती है, कराची में आपको पता है नून लीग ने कोई खास तवज्जो ही नहीं दी, लेकिन लोग बड़े कंफ्यूज हैं। और आए दिन मुझको फोन कॉल्स आती हैं और लोग पूछते हैं कि 21 को हमने लाहौर पहुंचना है, कहा गया है कि पहुंचा जाए। ये भी कहा जा रहा है कि देखेंगे कि कौन कौन आएगा, नंबर प्लेट्स चेक की जाएंगी और अगर वो नंबर प्लेट जो कि आई इस्तकबाल के लिए, सिर्फ उनको टिकट दिया जाएगा, उन लोगों को जो कि अपने साथ लोग लेके आते हैं। दूसरी तरफ शहबाज शरीफ साहब ने कल गुजरी रात जो है अपनी जो हल्का है उससे इलेक्शन कैंपेन का बाकायदा आगाज का अनाउंसमेंट भी की, ट्वीट भी की, वीडियोस भी कुछ आई और कुछ गैर मुसद्दका जराए से कुछ ऐसी वीडियोस भी आ रही हैं जिसकी वेरिफिकेशन अभी पीएमएलएन नहीं कर रही। तो मेरा ख्याल है कि लोग पीएमएलएन में बहुत ज्यादा कंफ्यूजन का शिकार हैं, क्योंकि एक तरफ से लोग जाहिर है टिकट की उम्मीदवार तो बहुत हैं। इस बार ये भी उम्मीद की जा रही है कि नए चेहरों को टिकट दिए जाएंगे। मरियम नवाज साहिबा की जो लॉयलिस्ट हैं उनको टिकट दिए जाएंगे। बाय इलेक्शंस में जो गलतियां हुई वो नहीं दोहराई जाएंगी। और इस वक्त बहुत एक स्ट्रांग पीएमएलएन में एक लॉबी ये चाह रही है कि मियाँ साहब वापस आएं और अगर उनको जेल भी जाना पड़े तो वो वापस आएं। लेकिन साथ ही साथ एक बहुत बड़ा धड़ा पीएमएलएन का मियाँ साहब को, बड़े मियाँ साहब को कुछ डराना भी चाह रहा है और कुछ ये भी कह रहे हैं कि अभी ना आए, या इस किस्म की बात भी चल रही है कि आपके आने की जरूरत नहीं है। तो ये जो उभाम है, इसको मेरा ख्याल है पीएमएलएन जितनी जल्दी इसको काउंटर करे तो बेहतर रहेगा। आपके प्रोग्राम से पहले मेरी एक लाहौर में एक सीनियर आप कहें तो पॉलिटिकल एनालिस्ट या पॉलिटिकल हिस्टोरियन से बात हुई, तो मैंने कहा जी आपको क्या लग रहा है, 21 की तारीख दी गई है, 21 की तैयारियां हैं, तो क्या मियाँ साहब वापस आते हुए दिखाई दे रहे हैं? तो उन्होंने मुझे आगे से जवाब दिया कि जी 21 अक्टूबर को तो आने की बात चल रही है और आते हुए दिखाई दे रहे हैं। हाँ, ये नहीं पता कि 21 अक्टूबर 2023 को ही आएंगे। तो ये इस किस्म की कंफ्यूजन जाहिर है कि जारी है और इसकी वजह से पीएमएलएन का नुकसान हो रहा है। रेहाम खान साहब, आप वेल कनेक्टेड हैं, वेल इन्फॉर्म्ड जर्नलिस्ट हैं। आपकी माजी में भी जितने तज्जिए किए हैं वो सच साबित हुए पीटीआई के हवाले से, इसमें कोई इनकार नहीं है। रेहाम खान साहब, एक जो अंदर नून लीग के अंदर शहबाज शरीफ साहब का जो बयानिया है, आपको पता है कि एस्टेब्लिशमेंट के साथ एक अंडरस्टैंडिंग के साथ, और बार बार वो कह रहे हैं कि मियाँ साहब किसी बदला लेने के लिए नहीं आ रहे, लेकिन मियाँ साहब ने जिस तरह नैरेटिव वोट को इज्जत दो, उसके बाद जिस तरह कहा कि उन जनरलों का, उन जजेस का एहसाब होना चाहिए जिन्होंने ये मेरे साथ किया, उसके बाद मियाँ साहब भी खामोश हैं, मरियम नवाज साहिबा भी खामोश हैं और शहबाज शरीफ नहीं चाहते कि मियाँ साहब आए अपने लिए, अपनी पार्टी के लिए मुश्किलात बढ़ाएं। देखिए, साफ सी बात है कि जो मुफाहमत की एक पॉलिसी रही है वो तो शहबाज शरीफ साहब ही ने उसको लीड किया है। मरियम नवाज साहिबा हों या नवाज शरीफ साहब हों, उन्होंने कभी भी मुफाहमत की कोई बहुत ज्यादा बात नहीं की। पिछले दिनों एक बयान आया, मिट्टी पाव वाला बयान आया, उसकी फौरन बाद उसकी तरदीद भी की गई और उस दिन वो काफी गुस्से में दिखाई दे रहे थे। तो ये कुछ पॉस्चरिंग भी होती है। मेरा ख्याल है ये भी वाज़ेह होता जा रहा है कि आने वाले दिनों में अगर अगले साल इलेक्शन वक्त पे होते हैं
تو یہ بھی کہا جا رہا ہے، بات گشت چل رہی ہے اسلام آباد میں، کہ وہ شہباز شریف کے لیے تو اس کے اچھے وہ الیکشن جو ہیں یا اس کا جو رزلٹ ہے ان کے لیے ذاتی طور پہ تو خوش آئند ہو سکتا ہے، لیکن مریم نواز صاحبہ کے لیے شاید اس میں اتنی کوئی خوشخبری نہ ہو، یعنی کہ جو خواہشات ہیں کہ سی ایم پنجاب کی وہ امیدوار ہوں گی یا کوئی اور، تو یہ اس قسم کی اسلام آباد میں تو بات گشت نہیں چل رہی۔ ساتھ ہی ساتھ عرفان صدیقی صاحب، جن کو اکثر پی ایم ایل این والے لوگ کریڈٹ دیتے ہیں ووٹ کو عزت دو کا جو بیانیہ تھا اس کے تخلیق میں ان کا کردار لوگ بیان کرتے ہیں، پتہ نہیں اس میں کتنی حقیقت ہے، لیکن جو لوگ بہت نزدیک ہیں پی ایم ایل این کے ذرائع وہ یہ بتاتے ہیں کہ عرفان صدیقی صاحب نے ووٹ کو عزت دو کا نعرہ بنایا تھا، اور اب وہ دوبارہ لندن بلائے گئے ہیں کہ دوبارہ ایک بیانیہ بنایا جائے۔ اس میں اعتراضات جو میرے ہیں وہی اعتراضات عوام کے ہیں کہ اگر آپ کو بیانیہ بنانا ہی پڑے تو اس کا مطلب ہے کہ وہ بیانیہ جو ہے حقیقت سے تعلق نہیں رکھتا، یا وہ بیانیہ عوام کا بیانیہ نہیں ہے۔ تو ووٹ پر عزت دو جب بیانیہ جس کسی نے بھی بنایا اس وقت عوام کی یہ خواہش تھی، آج اگر کوئی بیانیہ بنائے گا تو وہ عوام کی جو مہنگائی کے ساتھ دن رات کی لڑائی ہے، جو بجلی کے بلز کا جو انبار لگا ہوا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ آئی ایم ایف نے اب ایک نئی جو ڈیمانڈ مطالبہ کر دیا ہے کہ 50,000 روپے جو تنخواہ دار طبقہ ہے ماہانہ 50,000 جو تنخواہ لیتے ہیں ان کو بھی ٹیکس کے دائرے میں لایا جائے، اور پہلے ہی جو لوگ 5 لاکھ کماتے ہیں ان کے اوپر 35% تک ٹیکس لگتا رہا ہے اور لگ سکتا ہے۔ تو اب بیانیہ اگر عرفان صدیقی صاحب یا کوئی اور جا کے وہاں پہ بنائے گا تو میرا خیال ہے کہ وہ آؤٹ آف ٹچ بھی ہوں گے گراؤنڈ ریالٹی سے، زمینی حقائق سے، کیونکہ آج ووٹر بھی اور جو کینڈیڈیٹ ہے یا جو ووٹ کا کے لیے دروازے کھٹکھٹائے گا وہ کسی بھی کرافٹڈ نیریٹو کی طرف راغب نہیں ہو سکے گا۔ بیانیہ آپ بنائیں گے لیکن وہ ایک ایمٹی بیانیہ ہوگا، اس لیے کیونکہ 16 مہینے کی جو کارکردگی ہے اس کو لوگ سامنے رکھیں گے، اور یہ حقیقت ہے کہ روپے کی قدر کس طرح سے کریش کی گئی ہے، اور 22% جو انٹرسٹ ریٹ ہے وہ 16 مہینے کی کارکردگی میں ہوا ہے۔ تو بیانیہ جو ہے وہ بہت مشکل ہوگا پی ایم ایل این کا بنانا، اور اگر الیکشن ٹائم پہ نہیں ہوتے تو پھر میاں نواز شریف کا اکتوبر میں آنا یا ایون نومبر میں آنا مطلب اس کا کوئی فائدہ نہیں دکھائی دیتا۔ اور ریحام خان صاحب، 2 پولیٹیکل پارٹیز جو ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی نیشنل لیول پہ ہے اور نون لیگ، لیکن ہم پریکٹیکلی دیکھیں تو یہ دونوں پارٹیاں ملک کے اندر تو نظر نہیں آ رہا۔ پاکستان پیپلز پارٹی سندھ تک محدود ہے، اسٹرانگ ہے، مضبوط ہے، ووٹ بینک ہے، مینڈیٹ ملتا ہے 3 دفعہ حکمرانی کی۔ نون لیگ پنجاب تک محدود ہے، پورے ملک کے اندر یہ دونوں پولیٹیکل پارٹی نظر نہیں آئے، لیکن الیکشن میں دونوں آمنے سامنے ہوں گے۔ کہ میر صاحب اس سے بھی زیادہ پیچیدہ بات ہے۔ دیکھیں پی ایم ایل این نے اپنے آپ کو، اور یہ بات میں بہت ذاتی طور پہ اس کو مائنڈ کرتی ہوں کیونکہ میرا تعلق خیبر پختونخوا سے ہے، میرا تعلق ہزارہ سے ہے، اور میں آپ کو بتاؤں کہ پی ایم ایل این نے ہزارہ کے اور خاص طور پہ جو کچھ ایسے ایریا سے پشاور ویلی میں بھی جہاں ووٹ بینک تھا، تھوڑا تھا لیکن تھا، اور جو لیڈرز تھے پی ایم ایل این کے بہت اچھے تھے، ان کو انہوں نے نظر انداز کیا ہے، اور ان کو انہوں نے اپنی ہی پارٹی سے بالکل مارجنلائز کیا ہے۔ ان کو جس کو آپ عام زبان میں کھڈے لائن کہیں گے، ان کو، اور اس کی وجہ سے پی ایم ایل این کا جو ووٹر ہے اور پی ایم ایل این کا جو ووٹ بینک ہے وہ کم ہوا ہے، کیونکہ آپ کے جو لانگ ٹرم ورکرز تھے آپ نے ان کو توجہ نہیں دی، اور اس کے اوپر بلوچستان اور کراچی میں خاص طور پہ اور سندھ میں پی ایم ایل این نے توجہ نہیں دی۔ اسی طرح پنجاب میں گزشتہ 16 مہینے میں سمجھتی ہوں کہ پی ایم ایل این نے اپنا ووٹ بینک کمزور کیا ہے استحکام پارٹی کے بننے کے بعد، اور اس کو جو منحرف اراکین گئے ہیں اس کی وجہ سے بھی ایک اور ڈائلیوشن ہوئی ہے، جس کی وجہ سے براہ راست جو ایک ہٹ ہوا ہے وہ پی ایم ایل این کا ووٹ بینک اور پی ایم ایل این کا حصہ پنجاب میں ہوا ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی بات کی جائے تو پاکستان پیپلز پارٹی سندھ تک محدود کافی عرصے سے میڈم یہاں ایک بریک ہوا ہے، بریک کے بعد آتا ہوں، پیپلز پارٹی سے ہی شروع کریں گے، آپ ٹیلی فون لائن پہ رہیں، بریک کا ٹائم ہوگا، بریک کے بعد آتے ہیں، ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں۔